नाज़रीन, पाकिस्तान टेलीविजन के प्रोग्राम प्राइम मिनिस्टर ऑनलाइन के साथ मुईद पीरजादा आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान टेलीविजन का ये एक मुनफरिद प्रोग्राम है, जिसकी एक खासियत तो ये है कि आप वज़ीर आज़म पाकिस्तान को डायरेक्टली इस प्रोग्राम में कॉल कर सकते हैं। स्क्रीन पे ये टेलीफोन नंबर जो है वो आपके सामने आ भी रहे हैं, मैं ये आपके लिए पढ़ भी देता हूं। अगर आप पाकिस्तान से बाहर से कॉल कर रहे हैं तो 9251 के बाद 9212643 से लेके 46 तक ये नंबर जो है 10 या 12 मिनट के बाद आप इन नंबरों पर फोन कर सकते हैं। दूसरी नाज़रीन, इस मुनफरिद प्रोग्राम की खासियत यह है कि हर माह पाकिस्तान टेलीविजन एक नए प्राइवेट टेलीविजन चैनल को, केबल एंड सैटेलाइट टेलीविजन चैनल को मेहमान टेलीविजन चैनल की हैसियत से इस प्रोग्राम में इनवाइट करता है। इस दफा समा टेलीविजन हमारा पार्टनर है और समा की लीड एंकर पर्सन फरिया अदरीस जो है मेरे साथ यहां मौजूद हैं। और नाज़रीन, मैं और फरिया अदरीस आप सब के बिहाफ पे, आप सब जो पाकिस्तान के शहरों में भी हैं और पाकिस्तान के दही इलाकों में भी हैं, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म जनाब यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को इस प्रोग्राम में वेलकम करते हैं, खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू वज़ीर आज़म, बहुत शुक्रिया हमें यहाँ ज्वाइन करने। मेहरबानी। नाज़रीन, इस प्रोग्राम की रीत रही है शुरू से कि मेहमान टेलीविजन चैनल को पहला सवाल दिया जाता है। मैं फरिया अदरीस को रिक्वेस्ट करूंगा कि वो आगाज करें। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर मोईद एंड थैंक यू वेरी मच प्राइम मिनिस्टर फॉर बीइंग ऑन समा टीवी। वज़ीर आज़म साहब, मियां नवाज शरीफ ने भी ये बयान दिया कि मैं इनकलाबी नौजवानों को लेकर लॉन्ग मार्च करने का इरादा रखता हूँ। दूसरी तरफ आपकी हमायती जमात के कायद अल्ताफ हुसैन साहब भी अब ये फरमाते हैं कि वो जर्नैल मुहब्ब वतन जर्नैल आए या फिर आके जो म्यूजिकल चेयर हो रही है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की, उसको खत्म किया जाए और बेहतर हालात दिए जाए आवाम को। ऐसे कौन से हालात हैं कि न सिर्फ आपकी अपोजिशन बल्कि आपकी हमायती पार्टी भी अब यही समझती है कि पाकिस्तान का मसाइल का हल अब सिर्फ इनकलाब है? देखें, पहली बात यह है कि हम डेमोक्रेसी में बिलीव करते हैं और जब डेमोक्रेसी में बिलीव करेंगे फिर रूल ऑफ लॉ में बिलीव करेंगे। जब रूल ऑफ लॉ में बिलीव करें, आप कॉन्स्टिट्यूशन में बिलीव करेंगे। तो इसलिए मेरा ख्याल है कि तमाम लीडरशिप को आइन की पासदारी करनी होगी और रूल ऑफ लॉ को उनको मानना होगा। तो इसलिए हमें उनसे गिला शिकवा तो नहीं है, चूँकि मियां नवाज शरीफ साहब मेरे दोस्त भी हैं और जो बड़ी पार्टी है उसकी अपोजिशन के भी वो कायद हैं और अल्ताफ साहब हमारे इत्तेहादी भी हैं और हमारे दोस्त भी हैं। तो इसलिए उनका पॉइंट ऑफ व्यू है अपनी जगह पे, मगर आईनी तौर पे इन चीज़ों का गुंजाइश नहीं है। अगर किसी को चाहिए कि चेंज होना चाहिए मुल्क में, तो मेरा ख्याल है कि हमारे आइन के अंदर दर्ज है और डेमोक्रेसी में चेंज अगर जो है वो हेल्दी समझा जाता है। ये नहीं होता कि उसको आप चेंज को हम उस पर किसी किस्म का हमें कोई गिला होना चाहिए। तो अगर पार्लियामेंट चाहती है, कि देयर शुड बी अ चेंज, तो दे हैव द राइट टू डू दैट। उसमें एक साथ का सवाल मैं पूछूंगी इससे पहले कि डॉक्टर मोईद सवाल पूछें। चेंज एक चीज जो बार बार होती है, वो कीमतें बार बार तब्दील होती हैं और इस तरह तब्दील होती हैं कि जो अवाम के ऊपर उसका बोझ पड़ता है। आज फिर पेट्रोल की कीमत 7 रुपए 23 पैसे बढ़ा दी गई। आपको याद होगा जब 1 जनवरी को ये कीमतें बढ़ाई गई थी तो फिर वही मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट आपसे नाराज हो गई थी, फिर आपको बजाते खुद जाके 90 उनको मनाना भी पड़ा था, कीमतें वापस लेनी पड़ी थी। अब क्या आप उनसे बातचीत कर चुके हैं या फिर कीमतें वापस लेंगे? देखें, पहली तो बात है, मैं आपसे इत्तफाक नहीं करता कि बार बार चेंजेस की जा रही हैं, इस पे मैं आपसे इत्तफाक नहीं करता, क्योंकि लास्ट चेंज जब पेट्रोलियम प्राइसेस पे हुआ था दैट वाज अक्टूबर लास्ट ईयर। अब आप देखें, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी और अब मार्च आ गया। 6 महीनों में पहली मर्तबा जब लास्ट टाइम मैंने चेंज करना चाहा तो उस वक्त हमें जो सीनियर एलिमेंट हैं लाइक असफंजार वली साहब, उन्होंने मुझे तजवीज़ दी कि आप बेहतर होगा कि पार्लियामेंट्री लीडर्स जो हैं उनके सरबराहों का आप एक इजलास बुला लें और उनको एतमाद में ले लें। मैंने उनकी राय मानते हुए तमाम लीडरशिप जो इस वक्त पार्लियामेंट के अंदर है उनके पार्लियामेंट्री लीडर्स को मैंने मदऊ किया और तमाम ने मुझे ये कहा कि आप इस मर्तबा आप वापस ले लें कीमत और फिर हम आपके साथ मुज़ाकरात करते हैं। और फिर आपने देखा 10 पॉइंट्स एजेंडे पे भी हमने बात की जिसमें यह भी इंक्लूडेड था
اور ہم نے نہ صرف میاں نواز شریف صاحب کی پارٹی کے ساتھ ہم نے بات کی، ہم نے تمام پولیٹیکل لیڈرشپ کے ساتھ بات کی جس پہ متحدہ قومی موومنٹ بھی ہے، مگر کسی نے ہمیں رہنمائی اس طریقے سے نہیں کی کہ اگر انٹرنیشنل پرائسز بڑھیں گے تو وہ جو خسارہ ہوگا اس کا کیا میکنزم ہوگا کہ ہم لوگوں کو ریلیف دے سکیں۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ اس جو انٹرنیشنل پرائسز بڑھے ہیں وہ نیچرلی ایک گلوبل فینومینا ہے، اس کو فالو کرنا ہر ایک کی ڈیوٹی ہے، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم سنگل ڈیجٹ میں، کوئی یہ بھی نہیں کہ جو خسارہ ہے وہ بہت زیادہ ہے، مگر اگر ہم یہ نہ کریں تو 5 ارب روپیہ ہر ماہ ہمیں لوز کرنا پڑے گا۔ تو آپ دیکھیں غریب ملک یہ خسارہ کہاں سے پورا کرے گا؟ ہم بھی عوام سے ہیں، ہم بھی الیکٹڈ لوگ ہیں، اور ہم کوئی پہلی مرتبہ الیکٹ ہو کے نہیں آئے، اور پیپلز پارٹی کئی مرتبہ ان پاور رہی ہے، تو ہمیں عوام کا احساس ہے، مگر یہ بھی ہم سوچ رہے ہیں کہ اس خسارے کو پورا کرنے کے لیے کوئی اور متبادل اگر تجویز ہو ہم کرنے کے لیے تیار ہیں۔ وزیر اعظم، میرا بڑا بنیادی سوال ہے، بیسک سوال ہے، میں بڑا پریشان تھا کہ آپ کی حکومت کے اب تو ماشاءاللہ 3 سال بھی مکمل ہونے کو ہیں، کیا سوال جو ہے وہ پبلک کے بیسٹ انٹرسٹ میں ہو سکتا ہے؟ میں نے اس کا حل یہ نکالا کہ اپنی فیس بک کے پیج میں کل رات کو میں نے ڈالا کہ وزیر اعظم سے ڈسکشن ہے، کیا سوال وزیر اعظم سے پوچھنا چاہیے؟ تو پہلے تو لوگوں نے مجھے کہا کہ ڈاکٹر صاحب آپ نے پی ٹی وی جوائن کر لیا، اب آپ نے کیا پوچھنا ہے، آپ کیا پوچھیں گے؟ میں نے پھر ان کو کہا، میں نے کہا دیکھیں میں ہمت کرتا ہوں، کچھ پوچھ ہی لوں گا وزیر اعظم سے۔ تو 300 کے قریب مجھے سوالات جو ہیں وہ کچھ گھنٹوں میں ملے، آپ جو چاہیں پوچھ لیں۔ تو ان سوالوں کا وزیر اعظم جو پرائم منسٹر جو جسٹ ہے وہ یہ ہے، لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ نے بہت کچھ کیا، وہ سنتے ہیں کہ آپ نے NFC ایوارڈ کا بھی کیا، 18ویں ترمیم آپ لے کے آئے، 19ویں ترمیم لے کے آئے، آپ نے آغاز حقوق بلوچستان آپ لے کر آئے، سوات کی جنگ آپ نے سکسیسفل لڑی۔ وہ کہتے ہیں وزیر اعظم سے پوچھیں کہ جو کچھ بھی آپ نے کیا ہمارے حالات پہ کوئی فرق نہیں پڑا، آٹے کی بوری جو ہے اگر 300 روپے کی تھی وہ 600 کی ہو گئی ہے، ہمارے حالات پہ کوئی فرق نہیں پڑا، ہمارے لیے آپ نے کیا سوچا ہے؟ دیکھیں، آپ نے جو اچیومنٹس آف دی گورنمنٹ ہے، قطع نظر کہ آپ PTV میں ہیں، آپ نے وہ بتائیں جو سب بتاتے ہیں، کوئی یہ نہیں ہے کہ آپ نے کوئی اس پہ کسی قسم کے کوئی ایمبیگوٹی ہے۔ وہ تو میں نے اس لیے کہا کہ PM کے اگر آپ بتائیں گے میں پہلے بتا دوں کہ یہ تو ہے ہی، اس لیے میں نہیں بتانا چاہ رہا۔ تو اس لیے اب آپ نے کہا کہ جو ایک عام آدمی ہے اس کو کیا ملا، اب اس کے لیے میں چاہتا ہوں کہ آپ کی وساطت سے عام آدمی تک میں پہنچنا چاہتا ہوں۔ اس وقت 65 to 70% جو عوام ہے ان کا جو ذریعہ معاش ہے وہ ایگریکلچر ہے، اور ایگریکلچرسٹ کلاس میں اگر آپ کہیں جائیں اور پوچھیں، عوام سے پوچھیں کہ آیا کہ ایگریکلچر سیکٹر میں انقلاب آیا ہے یا نہیں آیا، آپ دیکھیں گے کہ جو ایگریکلچر سیکٹر ہے، جب میں آیا آپ نے صحیح کہا کہ آٹا نہیں تھا، گندم نہیں تھی، اور آج پوزیشن یہ ہے کہ ہم ایکسپورٹ کر رہے ہیں، اور اسی طریقے سے جو آپ کے انٹرنیشنل پرائسز ہیں کموڈیٹیز کی وہ ہم لوگوں کو دے رہے ہیں۔ اور آج ان کے لوگوں سے پوچھیں، کاشتکاروں سے پوچھیں، ان کے جو ٹھیکے ہیں وہ کئی گنا بڑھ گئے ہیں، اور ان کا مطلب ان کو پراسپر کر رہے ہیں، اور ان کو بہت زیادہ فائدے ان کو ملے ہیں۔ مگر جو شہروں کی آبادی ہے اس کے لیے ہم نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے اور یوٹیلیٹی سٹورز کے ذریعے ہم ان کو سبسڈی دے رہے ہیں، تاکہ ان کو ڈور سٹیپ پہ ان کو ہم کوئی اسسٹنس بھی دیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی چاہتے ہیں یوٹیلیٹی سٹورز کے ذریعے بھی جو آٹے کی قیمت ہے، دوسری اجناس کی قیمت ہے، اس کو کنٹرول میں رکھیں، اس پہ ہم سبسڈی دیں تاکہ غریب عوام کو فائدہ ہو سکے۔ مگر اگر آپ ایک جنرلی پوچھیں کہ لوگ پوچھتے ہیں کہ عدلیہ کی آزادی سے کیا حاصل ہوا ہمیں، لوگ کہتے ہیں 18ویں ترمیم سے ہمیں کیا فائدہ ہوا، لوگ کہتے ہیں کہ اگر آپ نے پولیٹیکل اٹانومی دی اس سے ہمیں کیا فائدہ ہوا، NFC ایوارڈ سے کیا فائدہ ہوا۔ تو میں عوام کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ ان کی دیرینہ خواہش تھی فار دا لاسٹ 63 ایئرس کہ ان کو رائٹس دینے چاہیے، اور ان کا چھوٹے صوبوں کا تو ڈیمانڈ ہی یہی تھی کہ صوبائی خود مختاری۔ اب NFC ایوارڈ کے ذریعے ان کے جتنے وسائل ہیں ان میں ان کو حصہ مل گیا ہے، اور نیچرلی جب صوبوں کو ان کو وسائل منتقل ہوں گے ان میں اکانومی بھی بوسٹ کرے گی، اس میں ڈیولپمنٹ بھی ہوگی، اور اس پہ علاقے میں ترقی بھی ہوگی اور لوگوں کو فائدہ۔ اچھا، سوال تو میرے ذہن میں بہت ہیں، لیکن ایک کالر بھی ہمارے ساتھ بہتر ہے